पे आप सबको खुश आमदीद। आज का प्रोग्राम जिसका मौजू है बाइबल और अदब, उस पे एक नहायत ही उम्दा खूबसूरत सिंपोजियम है आज के दिन, और इसकी निज़ामत करेंगे जनाब प्रोफेसर आमर ज़रीन बर्क साहब, जो कि मौजूदा कराची पाकिस्तान में एक कॉलेज के प्रिंसिपल भी हैं, दानिश्वर हैं, अदीब हैं, शायर भी हैं और कलम नगार भी हैं। इनकी किताब आ रही है एक साहूल के नाम से, कालमों का मजमूआ है। मैं स्टेज उनके हवाले करता हूँ कि वो प्रोग्राम का बाकायदा तौर पे आगाज करें। जी, बहुत शुक्रिया जिनफे गौरी साहेब, और अपने तमाम मेहमानों का भी को मैं अदाब अर्ज करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर आज इस प्रोग्राम में शिरकत की। खैर, सीखने और सिखाने का अमल हमेशा से जारी रहता है और बड़ा अच्छा होता है जब दानिश्वर लोग इकट्ठे मिल बैठते हैं, तो और भी इस जज्बे को और इस चीज़ को तक़वियत मिलती है कि हम सीखते भी हैं और सिखाते भी हैं। आज हम सफ़वा और समवा के प्लेटफॉर्म से बाइबल और अदब का सीरीज़ का पहला प्रोग्राम लेकर हम आज अपने व्यूअर्स के खिदमत में हाजिर हुए हैं। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को शुरू करें, मैं अपने मेहमानों का तारुफ करना लाजमी समझता हूँ कि एक मुनासिब तरीके से उनको मैं इंट्रोड्यूस कराऊँ। मनसब सदारत पे आज की फिक्री नशिस्त में मनसब सदारत के ऊपर आज फाइज हैं जनाब जिनफे गौरी साहिब। शायर हैं, दानिश्वर, नावल नगार, साखवा और समवा के बानी चेयरमैन हैं और अरसा दराज से इटली में मुकीम हैं। उर्दू अदब की तरक्की और तरवीज के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं और साखवा और समवा के प्लेटफॉर्म से शोरा, अदबा और दानिश्वरों को, व्यूअर्स को तख्लीकात की दुनिया भर में उनकी व्यूज़ को पहुंचाने के लिए वो एक प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं। और यहाँ ये भी चीज़ ज़रूरी है कि साखवा और समवा किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं, ये किन का मुखफ़फ़ है। साखवा मीन साउथ एशियन क्रिश्चियन राइटर्स एसोसिएशन एंड समवा इसका मतलब है कि साउथ एशियन माइनॉरिटीज़ राइटर्स एसोसिएशन। हम बड़े मैं हमेशा से जब भी मुझे मौका मिलता है नज़ामत का, तो मेरी कोशिश होती है कि इस टर्म को, साखवा और समवा को, मैं थोड़ा सा इसको ज़रा वाज़ेह तौर पे मैं इस पर बयान कर दूँ। जनाब जिनफे गौरी के तारुफ के बाद मैं मोहतरम आसम मकसूद खन्ना साहब के बारे में उनके तारुफ में चंद एक बातें बताना चाहूँगा। मोहतरम आसम खन्ना साहेब अरसा दराज से यूएसए में मुकीम हैं, दानिश्वर हैं और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी से उर्दू अदब में इन्होंने मास्टर्स किया। मुख्तलिफ अदबी और समाजी वर्चुअल प्रोग्राम्स को रौनक बख्शते रहते हैं और आज हमारे प्रोग्राम के खास मुकर्रर भी हैं। आलमी अदब के जदीद रुझानात पर इनकी गहरी नज़र है और हमें हमेशा से इनके ज़रिए से बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, क्योंकि वो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री में रहते हैं और बहुत सारे जो रिसेंट जो ट्रेंड्स हैं उसके बारे में हमारी बहुत वो रहनुमाई करते हैं, उनको सीखने में, उनके बारे में जानने के। हमारे अगले मेहमान जनाब डॉक्टर मिल्टन मुमताज़ साहिब हमारे मेहमान मुकर्रर हैं। आज शाम हमें बड़ी खुशी है कि आज वो हमारे साथ हैं और फर्स्ट टाइम उनसे मुलाकात हो रही है। हम उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। उर्दू अदब का ज़ौक़ रखते हैं, पंजाबी, उर्दू और सराइकी ज़ुबान में शायरी करते हैं। मेरे लिए ये बात बड़ी हैरानगी की थी। सराइकी ज़ुबान, पहली दफ़ा मैंने किसी बंदे को मैं मिल रहा हूँ जो कि सराइकी में भी अपना शायरी करते हैं। पेशे के एतबार से हुकूमत पंजाब में फैसलाबाद लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट में प्रिंसिपल वेटनरी ऑफिसर BS19 के हैसियत से खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और बुनियादी तौर पे अमृत नगर खानेवाल से इनका ताल्लुक है। मेरे अगले मेहमान बहुत ही मोहतरम
जनाब जावेद आफ्ताब साहिब हमारे लिए बड़ा बाइस फ़ख्र हैं और बड़ी खुशी की बात है कि आज शाम वो हमारे साथ हैं। उर्दू अदब में उनका एक जुदागाना असलूब के हामिल शायर और नसर निगार हैं। उनकी शायरी में एहसास की शिद्दत नुमाया है और उनकी शायरी ज्ञान पर मबनी है और ज्ञान मोहब्बत की, फिक्र की और मुश्किलात की दास्तान है। हल्काए अरबाबे ज़ौक़ में सेक्रेटरी की हैसियत से खिदमत सरंजाम दे रहे हैं और अदबी हलकों में अपने ज्ञान की वजह से दोस्तों और मद्दाहों में पसंद किए जाते हैं। अगर कहा जाएगा कि ज्ञान जावेद आफ्ताब की बदौलत ही पाकिस्तानी उर्दू अदब में परवान चढ़ा है तो गलत ना होगा। और जावेद आफ्ताब का ज्ञानी कलाम किसी एक तबके या मजहब के लोगों के लिए नहीं, बल्कि जिस तरह सूरज सब के लिए चमकता है, सो मिसले आफ्ताब जावेद आफ्ताब का जो कलाम है, जो ज्ञान है, वो तमाम इंसानियत के लिए है। मुझे बड़ी खुशी है कि आज इतने दानिशवर लोगों में के साथ आज की शाम मिल बैठने का मौका मिला है। व्यूअर्स, जैसा कि हम पहले कह चुके हैं कि आज की जो फिक्री नशिस्त है, फिक्री और अदबी नशिस्त, वो साकवा और समवा के प्लेटफॉर्म से आपके लिए पेश की जा रही है। तो आज के प्रोग्राम के हवाले से मैं एक मुख्तसर सा तारुफ आपकी खिदमत में पेश करूंगा और फिर हम उसके बाद अपने प्रोग्राम की तरफ आएंगे। आज की शाम सकवा और समवा के यूट्यूब चैनल से इस आलमी प्लेटफॉर्म से बाइबल और अदब सीरीज के पहले प्रोग्राम के साथ मैं आपका मेज़बान प्रोफेसर आमिर ज़रीन कराची पाकिस्तान से अपने मोतबर और मोहतरम मेहमानान गिरामी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और दिली तौर पे मशकूर भी हूँ कि जनाब जिमफे गौरी ने, जो कि साकवा और समवा के बानी चेयरमैन हैं, और उन्होंने यह हमें मौका फराहम किया है। दुनिया के कदीम अदब का बेशतर हिस्सा मजहबी सहाइफ और अलही ख्यालात के पर मुश्तमिल है और अदब की मुख्तलिफ असनाफ का एहसास और जज्बे के साथ गहरा ताल्लुक है और कहा जाता है कि ये महर्रक ही मुख्तलिफ असनाफे अदब की तख्लीक का जरिया बनता है। अदब जहाँ तखय्युल और सोच के इजहार का जरिया है, वहीं मजहबी और माशरती मसाइल को मौजूए सुखन बनाने के लिए भी इस्तेमाल होता है। व्यूअर्स, मजीद ताखीर किए बगैर हम अपने आज के प्रोग्राम के लिए जिस सिनफे अदब को हमने आज मौजूए गुफ्तगू बनाया है, वो है तमसील या पैरेबल। अगर देखा जाए कि पैरेबल या तमसील क्या है, तो इसके बहुत से मानी हैं। तरीका तदरीस या मुख्तसर किस्सा या कहानी, तशबीह देना, मुशाबे ठहराना, किस्सा या कहानी जिसकी मदद से कोई सबक सिखाना मकसूद हो और सामे के सामने ऐसी दिलनशीन मिसालें पेश की करने का तरीका कि वो खुद ही इखलाकी और दीनी हकायक अख्ज़ कर ले। और ख़ास तौर पे हम एक मसीही कम्युनिटी से हमारा ताल्लुक है, तो हम तमासील को जैसे ही हम होश संभालते हैं, तो तमासील की शक्ल में हम इस सिन्फ को सीखते हैं और बहुत सी छोटी छोटी कहानियों के जरिए हमारी एक अखलाकी जो है वो तरबियत होती है। बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामा की तमासील और नए अहदनामा की तमासील की तादाद जो है, पुराने अहदनामे में 10 तमासील का बयान है, जो कि सैमुअल, सलातीन, यसाया, हिजकियेल, कज़ात के सहाइफ और कुतुब में मिलती है और ये तमासील अंबियाज़ादों और दूसरे अफराद ने पेश की। पुराने अहदनामा की जो तमासील हैं, इनमें 10 में से 3 तमासील को तमसीली हकायात के ज़िम्मे में हमने रखा है और नए अहद की तमासील में, जो कि खुदावंद यसू मसीह की तमासील हैं, जो खुदावंद यसू ने अपनी ज़मीनी खिदमत के दौरान पेश की, उसमें 40 के करीब जो तमासील का बयान हमें मिलता है। तो व्यूअर्स, इससे कि हम ताख़ीर हो, मैं हाइल नहीं रहना चाहूँगा और आज के हम प्रोग्राम को शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं मोहतरम आसिम खन्ना साहब को मैं दावत दूंगा और उनसे मैं ये सवाल पूछना चाहूँगा
कि तमासील का तारुफ और उनकी जो नंबर है, जो तादाद है बाइबल मुकद्दस में, वो तो हमने बयान कर दी, और मुख्तसर तौर पे मैंने कोशिश की है कि उसकी जो डेफिनेशन है वो भी मैं आपके सामने बयान करूं। तो काइंडली आप अपने अल्फाज में या अपने तरीके से मुझे बताएं कि तमसील को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं, और तमासील का जूं का तू ही पेश कर दिया जाता है, कि या कि फिर बयान करने वाला उसे जो सामीन होते हैं या जो अवाम को देखते हुए अपने तमसीली बयान के ज़बान बयान या असलूब में थोड़ा बहुत रद्द-बदल करने की कोशिश करता है। तो मैं दावत दूंगा कि मोहतरम आसम मकसूद खन्ना साहिब इन सवालात की रोशनी में तमसील को बयान करें। थैंक यू प्रोफेसर साहब। तमसील जैसे कि आपने कहा कि ये अंग्रेजी में इसको पैराबल कहते हैं, और जो तमसील के जरिए आगे नसीहत की जाती है या टीचिंग दी जाती है उसको पैराबोलिक इंस्ट्रक्शंस कहते हैं। अच्छा, ये पहले इसकी एटमोलॉजी देख लें कि ये लफ्ज क्या है। ये असल में इसकी बेस है यूनान से, ग्रीक से। यूनानी लफ्ज है प्रेबोला, तो वहां से ये लफ्ज लातीनी में गया, लातीनी से ओल्ड फ्रेंच में, और वहां से फिर ये जो है अंग्रेजी में आया। तो ये अंग्रेजी का जो है वो बहुत बाद में इसको अंग्रेजी में लाया गया है। पैराबल जो है, इसका जो पहला हिस्सा है ना, पैरा, तो जिस तरह पैरेलल होता है, मतवाजी, यानी कि एक चीज आप रखते हैं और उसके साथ एक दूसरी चीज होती है। दूसरा इसके लिए एक और लफ्ज बोलते हैं कंपैरिजन, कि दो चीजों का कंपैरिजन जो है ना वो मुआजना किया जाता है। लेकिन चूंकि आपने बात कर दी है यसु मसीह की, तो जब यसु अल मसीह का जिक्र आता है ना तो फिर चीजें बहुत मुख्तलिफ हो जाती हैं। यसु मसीह ने जो पैराबल्स बोली हैं उनके बारे में एक दानश्वर ने कहा था कि ये इतनी सादा हैं कि एक बच्चे को समझ आ जाती है, और इतनी गहरी हैं कि फलसफियों को हैरत में डाल देती हैं। तो ये इनका एक है। अच्छा, यसु मसीह ने जमीनी कहानियां बता के आसमानी राज जो थे वो मुनकशिफ किए। भाई जो न्यू टेस्टामेंट की आप पैराबल्स की बात कर रहे हैं ना, वो उनके हवाले से मैं ये कह सकता हूँ। अच्छा, जो वैसे तो यसु मसीह से पहले भी, यहूदी रब्बियों से पहले भी, ये उनका स्टाइल था टीच करने का एक, तो वो लोग तमासील को जो थे वो इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये बहुत पहले से जो है इनका इस्तेमाल होता रहा है। यसु अल मसीह ने जो तमसीलें दी हैं उनमें तीन चीजें सामने आती हैं। एक तो है पैराबल्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस, कि आप उनमें हदायत देते हैं। फिर दूसरी आ जाती है पैराबल्स ऑफ रिब्यूक, जिसमें लोगों को खबरदार किया जाता है, बाज़ औक़ात सरजनश की जाती है, झंझोड़ा जाता है। वो भी है इसका। तो बाज़ तमसीलें ऐसी हैं जिसमें रिब्यूक भी है और इंस्ट्रक्शंस भी हैं, दोनों ही मौजूद हैं। तो वो आप न्यू टेस्टामेंट की जब देखते हैं, मिसाल के तौर पे मैं एक मिसाल दे देता हूँ कि पैराबल ऑफ सोअर है, बीज बोने वाले की, तो वो हदायत पे मबनी है, उसमें टीच सिर्फ किया गया है। लेकिन चूंकि जब यसू अल मसीह किसी चीज को टीच करते हैं तो फिर उसकी डायमेंशंस बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। मिसाल के तौर पे ये बीज बोने वाले की तमसील है, आप चाहें तो इसको चार जमीनों की तमसील भी कह सकते हैं, क्योंकि वो मुख्तलिफ जमीनों में बोया गया, तो उनका आप इसको एक बीज की तमसील भी कह सकते हैं। इसी तरह प्रोडिगल सन है, मुसरफ बेटे की तमसील, उसको आप रहम दिल बाप की तमसील भी कह सकते हैं। उसे आप दो भाइयों की तमसील भी कह सकते हैं। तो यसुअल मसीह जब कोई भी टीचिंग उनके जरिए आती है तो फिर उसकी एक डायमेंशन जो है वो बहुत फर्क हो जाती है। अच्छा, अब हुआ ये है कि वो आमतौर पे इस तरह टीच करते थे, लेकिन अचानक एक दिन उन्होंने रुक के तो पैराबल्स को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बल्कि मरकस की इंजील में लिखा है कि वो तमासील के बगैर कोई बात नहीं सिखाता था, एक पॉइंट पे आ गए। तो कुछ दानश्वर कहते हैं कि चूंकि यसु मसीह ने पहले टीच किया, मौत से भी किए, लेकिन उनको रिजेक्शन जो है ना वो बहुत ज्यादा उसका सामना करना पड़ा। और जावेद भाई समझते हैं इस चीज को बड़े अच्छे तरीके से, ज्ञान के रेफरेंस में मैं बात कर रहा हूँ।
کہ ان کی جو تھاٹ تھا یسوع مسیح کا، لوگوں نے معجزات کو دیکھا، وہ ایک بہت بڑا اپنے زمانے کا ایک شو تھا، تو وہ لوگ اس شو سے ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی، لیکن وہ جو ٹیچنگ یسوع مسیح بہت ہائی لیول کی دے رہے تھے اس کو سمجھ نہیں پا رہے تھے، تو بہت سارے لوگ ان کے خلاف ہو گئے۔ تو یہاں پہ یسوع مسیح کے پیرابل کے بارے میں امریکہ میں ایک فکرہ بولا جاتا ہے کہ یہ ریویل بھی کرتی ہیں اور کنسیل بھی کرتی ہیں، یہ بتا بھی دیتی ہیں اور چھپا بھی دیتی ہیں۔ بتایا ان کو جو سیکھنا چاہتے تھے، جو ایمان لاتے تھے، اور چھپایا ان سے جو محض ان کو پکڑنے کے لیے یا تنگ کرنے کے لیے موجود تھے۔ تو یسوع مسیح کی جو تماثیل ہے ان کے حوالے سے یہ بات ہے۔ باقی آپ نے پوچھا کہ ان میں تبدیلیاں، اور یہ بڑا عام سی بات ہے کہ کہانیاں جو ہیں ان کو لوگ اپنے، جب یسوع مسیح نے یہ تماثیل کی تو اس کے تقریباً 30 سے 40 سال تک جو ہیں یہ تماثیل جو ہیں، وہ جو اس وقت کی مسیحی کمیونٹی تھی، جو جوڈیو کرسچن کمیونٹی تھی، یہودیوں سے یونانیوں سے کنورٹ ہوئے تھے، ان میں یہ 30 سے 40 سال تک جو ہے وہ اورل ٹریڈیشن میں جو ہے وہ گردش کرتی رہی ہیں۔ تو اچھا، پھر ان کی ٹرانسلیشن ہوئی ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے جب یہ کہی ہے تو انہوں نے آرامی یا عبرانی کا استعمال کیا ہے، تو پھر اس کو اس میں گریک میں ڈال کے نئے ٹیسٹمنٹ میں اس کو، نیو ٹیسٹمنٹ میں اس کو ڈالا گیا۔ تو پھر سامعین کو دیکھتے ہوئے ان میں لوگوں نے تبدیلیاں بھی کی۔ اچھا، یہ تبدیلی جو ہے یہ میسج میں نہیں ہوتی، یہ صرف چند چھوٹی چیزوں میں ہوتی ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر مثال کے طور پہ جاوید آفتاب ایک گیان لکھتے ہیں، تو وہ میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں، ایک امیجن کر رہا ہوں ایک چیز کو۔ اگر یہ کراچی میں بیٹھ کے لکھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ایک فقیر مزار قائد پہ بیٹھا تھا، یا ایک فقیر سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، تو یہ کراچی کے آڈینس کو سمجھنے کے لیے بہت جو ہے یہ آسانی ہے۔ لیکن اگر یہ لاہور میں بیٹھ کے لکھ دینا کہ ایک فقیر داتا دربار کے پاس بیٹھا تھا، تو وہ جو آپ کے ٹارگٹ آڈینس ہیں ان کے لیے سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو ایون کہ گاسپل رائٹرز نے بھی جب یسوع مسیح کی تماثیل کو لکھا تو انہوں نے تھوڑی تبدیلیاں کی۔ مثال کے طور پہ کھوئی ہوئی بھیڑ کی جو تمثیل ہے نا، اس میں متی اور لوک دونوں نے اس کو یوز کیا، لیکن ایک نے پہاڑ کا لفظ یوز کیا کہ چرواہا چھوڑ کر پہاڑ پر چلا گیا، اور ایک نے لکھا کہ چھوڑ کر بیابان میں چلا گیا۔ تو اس سے میسج میں کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن ان کے جو ٹارگٹ آڈینس تھے ان کی انہوں نے سہولت کے لیے جو تھا وہ اس طرح کیا۔ اور آج بھی اس طرح سے ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں، جو پرانی کہانیاں ہیں ان کو دیکھ کے تو چینج کرتی ہیں۔ جیسے کچھوا اور خرگوش کی کہانی ہے، ایسوپ فیبل ہے، فیبل بھی ادب کا ایک وہ لکھنے کا وہ صنف ہے۔ تو اس میں ابھی جو ماڈرن لٹریچر ہے انہوں نے اس کو چینج کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی کچھوا اور خرگوش کی ریس ہوئی ہے، لیکن ان کو جو میدان دیا گیا ہے وہ برابر کا نہیں ہے۔ جو زمین ہے اس میں خرگوش تیز دوڑتا ہے، لیکن کچھوے کے لیے وہ کچھوے کا میدان جو ہے وہ پانی ہے۔ تو اس کو ری رائٹ انہوں نے کیا، تو ایک ڈفرنٹ قسم کا جو تھی وہ چیز سامنے آ گئی۔ تو تمثیل جو ہے اس کو لوگ پھر اپنے انداز سے، آج بھی یسوع مسیح کی تمثیل جو ہے اس کا استعمال لوگ کرتے ہیں۔ دیکھیں یسوع مسیح نے جب یہ تمثیل کی، یہ بہت اہم بات ہے کہ وہ یہودیوں سے مخاطب تھے، لیکن آج جو تماثیل ہیں وہ پوری دنیا سے مخاطب ہیں۔ تو میسج وہی رہتا ہے، لیکن ایک دو چینجز جو ہیں وہ لوگوں کی سہولت کے مطابق کر دی جاتی ہیں۔ جی آسم کھنہ صاحب، بہت زبردست، سب سے بڑی باتیں ساری بہت اچھی تھیں، زبردست تھیں، لیکن ایک تو یہ کہ ملٹی ڈائمینشنل جو پیربلز یا جو تماثیل ہے وہ ہے ملٹی ڈائمینشنل، اور دوسری بات آپ نے کہا کہ یہ ریویل بھی کرتی ہے اور کنسیل بھی کرتی ہے۔ جو سمجھنا چاہتے ہیں، جو اہل ذوق ہیں، حساب ذوق ہیں، وہ ان چیزوں کو سمجھ لیتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک انکشاف ہے۔ اور جو نہیں سمجھنا چاہتے ان کے لیے جو چیزیں ہیں ان کے لیے وہ مبہم رہتی ہیں اور چھپی ہوئی رہتی ہیں۔ بہت زبردست بات آپ نے کی۔ تو پروگرام کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے، یہ پروگرام کے اس مقام میں جب ہم اس تمثیل کے بارے میں ہم بنیادی باتوں کو ہم جان چکے ہیں، اور اس کی ہم نے ہسٹری کو بھی دیکھا، اور پھر اس کے جو روٹس جو تھیں
وہ ہم نے دیکھا کہ گریک سے وہاں سے پیرابلز جو ہے وہاں سے وہ اس لینگویج سے آئی ہیں. تو بنیادی باتوں کو جاننے کے بعد آج ہم اپنی منتخب کردہ تمثیل جو کہ نیک سامری کی تمثیل بھی کہلاتی ہے، اور خاص طور پہ ہمارا فوکس جو ہوگا وہ آج گڈ سمیرٹن یا نیک سامری کی جو تمثیل ہے اس کے اوپر ہوگی، جو کہ اپنے اندر ایک آفاقی جو معنی ہے وہ سمیٹے ہوئے. اس بارے میں ہم اس پہلو پر غور کریں گے، اور اس حصہ کلام یعنی اس تمثیل کا ادب میں کیا مقام ہے اور اس کا اسلوب کیا ہے. اپنے عزیز دوست جناب عاصم کھنہ سے میں درخواست کروں گا کہ گڈ سمیرٹن کے حوالے سے ان باتوں پہ ذرا اپنا اظہار خیال کریں. جی جناب. اچھا، ایک تو یہ ہے، ہاں جی پروفیسر صاحب، ایک تو یہ ہے کہ یہ صرف لوکا کی انجیل میں موجود ہے، تو اس کو لوکائی ادب کا حصہ کہتے ہیں، کہ یہ لوک اسپیشل لٹریچر ہے. اور لوک اپنے زمانے کا ایک فزیشین تھا اور بہت ہی قابل انسان تھا. اس نے نیو ٹیسٹمنٹ میں 2 کتابیں لکھی ہیں، ایک تو انجیل ہے اور دوسرا رسولوں کے اعمال ہیں، اور دونوں ہی جو ہے نا وہ ادبی لحاظ سے بہت بڑی. آپ نے چونکہ ذکر کیا ہے گڈ سمیرٹن کا، اچھا قدیم یونان میں نا یہ ارسطو اور افلاطون سے بھی پہلے سقراط جو تھا وہ افلاطون کا استاد تھا، اور افلاطون ارسطو کے استاد تھے. تو ان کا ایک طریقہ کار تھا اپنے اسٹوڈنٹس کو سکھانے کا. تو اس کے لیے 2 لفظ یوز کرتے ہیں ادھر عالمی ادب میں. ایک ہے سوکریٹک کویسچن یا سوکریٹک ڈائلاگ، تو سقراطی مکالمہ یا سقراطی سوال و جواب. تو لوکا نے اس انداز کو ہی جو ہے نا وہ اپنایا ہے، اور وہ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سوال کا ڈائریکٹ جواب نہیں دیتے، جو کہ ادھر امریکہ میں بھی آج ماڈرن ایجوکیشن میں لوگ کہتے ہیں کہ کوئی سوال پوچھتا ہے تو آپ جواب دیتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹ کی ہیلپ نہیں ہوتی، آپ اس کو انیبل کر رہے ہیں، اس کو انحصار کرنا سکھا رہے ہیں. اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں کہ جواب دینے کی بجائے اس کو جواب تک لے کے جائیں، لیڈ کریں، اس کو گائیڈ کریں. تو سوکریٹک مکالمہ جو ہے، سوکریٹک ڈائلاگ ہے، اس میں ہے. میں نے یہ بائبل پاس رکھی ہے، میں اس کی ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ بھئی اس میں بہت زیادہ ڈیٹیل ہے. وہ کہتا ہے کہ اے استاد میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں. اب یہ ایک قانون کا ماہر ہے. تو یسوع مسیح نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ اچھا، یہ ادب کے حوالے سے آپ نے کہا تھا کہ اس کا کیا مقام ہے. اس کا سٹائل جو سوکریٹک ہے کہ سوال کے جواب میں بھی سوال ہی آ رہا ہے، اور جب جواب دیا جاتا ہے تو اس کے جواب میں ایک اور جواب آ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ اے استاد میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں. تو اس کا جواب آتا ہے کہ تو توریت میں کیا پڑھتا ہے. یسوع مسیح کا جواب دینا بڑا آسان تھا، لیکن وہ چاہتے تھے کہ یہ خود جو ہے اس کا جواب دے. اچھا، پھر وہ آگے بات بڑھتی ہے تو پھر وہ دوبارہ یسوع مسیح سے سوال پوچھتا ہے کہ میرا پڑوسی کون ہے. خیر اس کی جب ہم ڈیٹیل میں جائیں گے تو اس پہ بات کریں گے. وہ پوچھتا ہے کہ میرا پڑوسی کون ہے. تو یسوع مسیح اس کو ایک لمبی، بہت لمبی تو نہیں، ایک پوری تمثیل سنانے کے بعد پھر بھی اس کو جواب نہیں دیتے. پھر اس کو کہتے ہیں کہ وہ شخص جو ڈاکوؤں میں گر گیا تھا اس کا پڑوسی، تیرے خیال میں اس کا پڑوسی کون ہے. بھئی یہ کہیں پہ بھی جواب نہیں دیا گیا، اس کو قانون کے ماہر کو جواب تک لے جایا گیا ہے. اور جہاں جہاں اس نے جواب دیا، اس نے جب بتایا کہ ہاں بھی خدا اپنے خدا کو اپنے سارے دل جان سے پیار کر، تو یسوع مسیح نے جواب کے ساتھ پھر ایڈیشن کر دی، ٹھیک ہے تو بھی ایسا ہی کر. تو یہ یہاں پہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح کے لیے بعض اوقات لوگ ٹیچر کا لفظ یوز کرتے ہیں. ٹیچر دنیا میں بہت ہے، ان کے لیے جو لفظ یوز ہوتا ہے وہ ہے ماسٹر ٹیچر. تو وہ عام ٹیچنگ جو ہے نا اس سے لیول بہت زیادہ ہائی ہے. تو وہ سوال جو ہے وہ اس بندے سے، ایک قانون کے ماہر سے اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اور چونکہ ان کا وہ ٹائٹل ہے، ایک ان کے ناموں میں سے ایک نام یا ان کا خطاب ہے گڈ شیپرڈ. اور شیپرڈ کا جو ہے نا وہ کام یہ ہوتا ہے کہ لیڈ کرنا، وہ لیڈ کر کے لے کے جاتا ہے. تو ماسٹر ٹیچر ہونے کے ناطے انہوں نے پھر یہ کام کیا، اور جب وہ صحیح جواب دیتا تھا تو اس کو انکریج بھی کیا، لیکن ساتھ میں جواب کی جو ہے وہ ایڈیشن بھی کر دی. تو یہ سوکریٹک ڈائلاگ میں لکھی گئی ہے، اور یہ لوکا کا خاص ادب ہے.
अच्छा सॉरी, एक मैं और चीज बता दूं कि इस तमसील की वजह से अंग्रेजी जुबान में गुड समैरिटन का जो है वो लफ्ज ऐड हो गया है, इस तमसील की वजह से, कि हर कोई वो बंदा जो दूसरों की मदद के लिए एक्स्ट्रा माइल जाता है और ज्यादा कोशिश करता है, उसको गुड समैरिटन या नेक सामरी कहते हैं। जी आसम खन्ना साहब, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने, और इसके जो मीनिंग मैंने देखे थे नेक सामरी के, वो थे सरगर्मी और खैर खाई, सरगर्म खैर खाई। और जैसे आपने कहा है कि एक तो ये कि इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर एक वर्ड का एडिशन हो गया, गुड स्मैरिटन, और वो एक सिंबल बन गया। तो जब इस वक्त जब हम पैरेबल की बात करते हैं, और आपने सकराती मकालमा और सकराती सवाल जवाब की बात की, तो यहाँ पे एक एक और टर्म भी जो इससे रिलेटेड जो थी, वो मेरे ज़हन में आई थी और मेरे नॉलेज में थी, एलेगोरी। एलेगोरी भी एक होती, जो कि जिसको उर्दू के अंदर हम मजाजी किस्सा हम कह सकते हैं। वो भी, वो जैसे आपने कहा कि तमसील में क्या करते हैं, एक एक वो एक मुतवाजन जो वो होती है, गुफ्तगू होती है। सो इससे पहले कि हम डॉक्टर मिल्टन की तरफ जाएं, तो काइंडली इसमें करेंगे कि एलिगोरी इज डिफरेंट फ्रॉम पैरेबल। जो एलेगोरी और मेटाफोर है ना, ये दोनों ही पैराबल का हिस्सा होती हैं। कि आप जो चीज है ना, मैं इसकी आपको मिसाल देता हूं। जावेद साहब ज्ञान लिखते हैं, ठीक है, और उसमें कहते हैं कि मैं इब्राहिम नहीं हूं, मेरे हर तरफ आग है लेकिन मैं इब्राहिम नहीं, ठीक है। तो वो कंपैरिजन कर रहे हैं अपना और इब्राहिम का। तो जो पैराबल है उसके अंदर ये जो है ना, जिस तरह हम कहते हैं ना तशबीहात और इस्तारे, तो ये मेटाफोर और एलिगोरी वो है। लेकिन कभी कभी इसमें मुझे उसका उर्दू तर्जमा नहीं आता, सिमिलीज उसको कहते हैं। जैसे अगर आप किसी बंदे को डायरेक्ट कहते हैं ना कि ये शेर है, तो वो मेटाफोर के आ जाता है। अगर आप कहते हैं कि ये शेर जैसा बहादुर है, जैसा है। तो जब आप जैसा लगा देते हैं तो फिर वो सिमिलीज में आ जाता है। तो ये तशबीहात और इस्तारा है, ये पैराबल का हिस्सा होते हैं। जी, जबरदस्त। बहुत अच्छे तरीके से आपने, बहुत मुश्किल टर्म्स हैं, जो वही बात है कि वो रिवीलिंग और कंसीलिंग वाली बात है। और आज का जो प्रोग्राम जो हमारा है, जो कि साखो और समा के प्लेटफॉर्म से आज बाइबल और अदब के हवाले से पेश किया जा रहा है, और जिसके अंदर हम असनाफ अदब में से पैराबल या तमसील को आज उसके ऊपर गौर कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे गुड स्मैरिटन की जो एक जो तमसील है, जो पैराबल है, उसको उसको हम फोकस किए हुए हैं। तो अभी तक जो हमारी बातचीत चली है, जो सारी गुफ्तगू हुई है, और आज के प्रोग्राम के हवाले से मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर मिल्टन मुमताज साहब से कि अपने कुछ व्यूज़ दें कि इस प्रोग्राम का आपको कैसा लगा है, ये इसका मिजाज कैसा है, और अभी तक जो गुफ्तगू हुई है उसके हवाले से उनके पर्सनल व्यूज़ क्या हैं। डॉक्टर मिल्टन मुमताज साहब। थैंक यू वेरी मच यहाँ पर ज्वाइन करवाने का। और बाइबल और लिटरेचर एक इतना बड़ा टॉपिक है और इस पर इतना अभी काम रहता है कि मैं समझता हूँ कि आज की जो निश्चित ये हमने पैराबल से स्टार्ट की है, बाइबल का तो इसका बहुत अहम एक जो ये हिस्सा है पैराबल्स के बारे में। और जीसस क्राइस्ट के बारे में ये एक पेशन गोई हो चुकी थी कि वो तमसीलों में बातें करें। और जैसे कि आसिफ साहब ने बताया है कि रिवील करना और कंसील करना, जो फकीह और फरीसी वो तो भीड़ के अंदर शामिल होते थे, उनको समझ आ रही होती थी कि ये हमारी तरफ इशारा कर रहे हैं। और कभी कभी जो बीच बोने वाली तमसील है, शागिर्दों को उसकी समझ ना लगी, उन्होंने अलैदगी में यीशु से कहा हमें इसके बारे में बताओ। यीशु ने फिर इसकी एक्सप्लेनेशन बाद सिर्फ शागिर्दों के, क्योंकि वो इस बात को नहीं समझते ये 4 महीनों तक कहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि पैराबल्स में जितना खुदाम यीशु मसीह ने समझाने की कोशिश की, और उस जमाने के लोग समझते भी थे, जैसे आजम साहब ने कहा कि उस जुरिस्डिक्शन के लोग
खास इलाके के लोग वो समझते थे कि एक जगह पर एक शख्स जो है ना अपने दोस्त के पास जाता है कि मुझे मेरा घर में मेहमान आ गया, मुझे रोटियां दे, लेकिन वो बताते हैं इस पैराबल के बारे में कि एक्चुअली दरवाजे के आगे बिछौना होता था और दरवाजा खोलने के लिए पहले बच्चों को जगाना पड़ता था क्योंकि बच्चे बिछौने पर लेटे हुए, लेकिन उसकी इतनी वो ख्वाहिश लेके आया था, उसको अपने दोस्त के ऊपर बड़ा यकीन था कि ये लाजमी मुझे रोटियां दे, तो उसने बच्चों को पहले उठाया, फिर दरवाजा खुला और फिर उसने रोटियां उसको दी। तो हर पैराबल के पीछे उसकी अपनी एक बैकग्राउंड, अपना एक मिजाज, और आसिम साहब ने जैसे बड़ी बारीकी के साथ में इस बात को समझाने की कोशिश की कि ये एक तरीका कार था। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी बड़ी बहुत बड़ी लाइब्रेरी, वहां पर बैठे मैंने किताबें द आर्ट ऑफ टीचिंग, और उसमें खास तौर पर खुदाम यीशु को एक टीचर के तौर पर, जैसे आसिम साहब ने बताया, मास्टर टीचर और बहुत अजीम टीचर, लोग इसको सिर्फ रबी भी कहते हैं जमाने के लोग, लेकिन बहुत ये एक खास बात है। और मैं ये लुका 15 जो है ना वो उसमें पढ़ रहा था, लुका 15 बाब, और उसमें खुशी मनाने के बारे में बार बार बात की, और मैं हैरान था कि सिर्फ 3 आयात मुबारका में 10 दिरहम की पैराबल जो है वो बयान कर, सिर्फ 3 वर्सेस। और जो हम न्यूज ईयर पर जो कुछ सुनते हैं अंजीर के दरख्त की तमसील, वो हार्डली 4 वर्सेस हैं, आई थिंक सो 4 वर्सेस हैं, बहुत लंबी तमसील, लेकिन 3 वर्सेस में 4 वर्सेस में पूरे का पूरा एक लेसन कन्वे कर देना, इट्स मार्वलस थिंग। और ये आज का टॉपिक जो है ये जिस तौर पर आसिम साहब एक्सप्लेन कर रहे हैं, रियली अप्रिशिएबल, थैंकफुल टू हिम, और ये यकीनन सुनने वालों को सिफारिश जैसे हम बरकत पाएं। थैंक यू। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर मिल्टन मुमताज साहब, बहुत अच्छे तरीके से आपने इन बातों को अभी तक जो हमने पैराबल्स के हवाले से सीखा, आपने बड़े अच्छे तरीके से इस चीज़ को बयान किया। हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम में। अंग्रेजी ज़बान का एक मुहावरा है कि रीड बिटवीन लाइंस। मैं आपसे आसिम साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि पाकलाम की इस तमसीली बयान में गुड समैरिटन के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि कहाँ कहाँ ये बात मिलती है, और ज़रा इस पहलू पर कुछ ज़रा रोशनी डालें कि रीड बिटवीन द लाइंस, इनके अंदर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमें मज़ीद चीज़ों को सीखने के लिए हमारी रहनुमाई करती है। हाँ जी, थैंक यू प्रोफेसर साहब। किसी भी तहरीर को ना यहाँ पे कहते हैं कि पढ़ने के 3 तरीके होते हैं। यू जस्ट रीड द लाइन्स, आप ऐसे लाइनें पढ़ जाते हैं बगैर समझे। फिर होता है रीड बिटवीन द लाइन्स, आप उसके अंदर थोड़ा जानते हैं। और एक तीसरी चीज होती है जिसको कहते हैं कि रीड बियॉन्ड द लाइन्स, आप वो जो मैसेज है उससे कहीं बहुत दूर निकल जाते हैं। तो यहाँ पे ये देखें कि इसमें ना बहुत सारी ऐसी, लूका ने जिस अंदाज से लिख दिया है ना इसको, कि हर चीज में छोटी छोटी बारीकी है। अभी देखें कि वो पहला ही फिक्रा जो है ना कि एक आलम शरा उठा और ये कहकर उसकी आजमाइश करने लगा कि या उस्ताद मैं क्या करूं कि हमेशा करूं। अच्छा, अभी इसमें पहले एक आलम शरा है, सबसे पहले तो वो ये बता रहा है कि ये कानून का माहिर है। अच्छा, फिर उसने लफ्ज यूज किया उठा, वो अपने शागिर्दों को टीच कर रहा था लेकिन वो यसुमसी को देके उठ गया, यानी कि उसने प्रॉपर रिस्पेक्ट दी। अच्छा, जाहिरी तौर पे तो उसने ये सारा कुछ किया, लेकिन आगे उसने लफ्ज यूज किया है कि वो उसको आजमाने के लिए बहुत दफा ये इतनी ज्यादा दुनियावी विजडम दे दिया। बहुत सारे लोग हैं वो ज़ाहिरन बहुत अच्छी बात करते हैं, आपकी तारीफ भी करते हैं, लेकिन उनका जो दिल होता है ना वो असल में आजमाइश में डालना या आपको मुश्किल में डालना चाहते हैं जिंदगी में। तो लेकिन वो सवाल भी बहुत अहम पूछता है, लेकिन इस सारे के पीछे लूक बता रहा है कि उसका मकसद जो था वो ये ठीक नहीं था। अच्छा, हो सकता है कि वो ये चीज भी सोच रहा हो कि यार मैं तो कानून का माहिर हूँ, मैंने मूसवी शरीयत पढ़ी है, मैंने तोरा सारी को जुबानी याद किया हुआ है,
مجھے یہ عدد جو ہے یا گنتی جو ہے اس کی میں ایک ایک رگ رگ سے واقف ہوں. یہ نہ کسی اسکول میں گیا ہے. چلو آج یہ میرے شکنجے میں آیا ہے, میں اس سے سوال کر کے تو اس کو پھنسا لیتا ہوں. تو یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح ماسٹر ٹیچر ہیں. انہوں نے وہ سوال کو جو ہے بڑے آرام سے پھیر کر تو اس کی طرف کر دیا. بھی ٹھیک ہے, سوال تو اس نے پوچھا, لیکن انہوں نے کہا تو قانون کا ماہر ہو کے مجھ سے پوچھ رہا ہے, تو بتا کہ تو ریت میں کیا لکھا ہے. تو یہ اس نظر آتی ہے یسوع مسیح کی کہ شاگرد اگر کہتے تھے نا ربی, تو پھر یہ ربی کی اسٹرینتھ نظر آتی ہے کہ انہوں نے کس طرح سچویشن کو جو ہے وہ ایسے بدل دیا. اچھا, پھر اس نے جواب صحیح دیا ہے کہ اپنے خدا کو اپنے سارے دل اپنی ساری جان سے. اب یسوع مسیح کی ادھر وزڈم دیکھیں, بھی ٹھیک ہے وہ خدا کے بیٹے ہیں, لیکن وزڈم دیکھیں وہ کتنی سادگی سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایسا کر تو جیے گا. یہ دیکھنے میں بڑا سادہ فکرہ لگتا ہے, لیکن یسوع مسیح کو پتا تھا کہ یہ یہودی ہے, یہ تو یونانیوں سے اور دوسروں سے, یہ تو ان سے پیار نہیں کرتا اپنے سارے دل سے اور اپنی جان سے. خدا کے لیے یہودی جو تھے وہ بڑے پکے تھے کہ ابھی ہاں ٹھیک ہے خدا کی خدمت یہ وہ سارا کچھ, لیکن جہاں پہ انسانوں کا پیار آتا تھا نا وہاں پہ ان کے بڑے مسئلے مسائل تھے. انسان کی محبت جو تھی نا وہاں پہ بڑے یہودی کا بھائی ہے یہ چلتا تھا. جو یسوع مسیح کی ٹیچنگ ہے نا, نہیں ساری دنیا آپ کی بھائی ہے, یہودی کا بھائی ہے, وہ اس میں پھنسے ہوئے تھے. تو اب وہ پھنس جاتا ہے کہ میں اس نے کہہ دیا ہے کہ بھی جا تو بھی ایسا کر, میں تو ایسا نہیں کرتا. اچھا, اب وہ نا ایک گیم کھیلتا ہے یسوع مسیح کے ساتھ. وہ اپنے آپ کو بڑا معصوم بنا لیتا ہے. مجھے تو پتا ہی نہیں کہ میرا پڑوسی کون ہے, مجھے بتاؤ میرا پڑوسی کون ہے. اچھا, یسوع مسیح نے پھر اس کے ساتھ نا ادھر انہوں نے تمثیل سنائی ہے. انہوں نے کہا کہ ایک آدمی یروشلم سے یورو کی طرف جا رہا تھا. انہوں نے ٹوٹلی اس بندے کی کوئی نام نہیں بتایا, اس کی کوئی بیک گراؤنڈ نہیں بتائی کہ یہ یونانی تھا یا جو بھی تھا. انہوں نے کہا کہ بندہ جا رہا تھا. انہوں نے ٹوٹلی ہیومن بینگ پہ بات لے کے آ گئے. اچھا, اور اس کو ڈاکوؤں نے پکڑ لیا اور مارا پیٹا اور اس کو ننگا کر کے چھوڑ گئے. اچھا, اب یہ پھر یسوع مسیح کی بات یہ بڑی سادہ سی لگتی ہے کہ اس کو ننگا کر کے چھوڑ گئے. ننگا بھی ہے, ادموا ہے. یسوع مسیح نے پھر اس بندے کی شناخت ہٹا دی ہے. ننگا کر کے چھوڑنے کا مطلب یہ تھا اس زمانے میں ہسٹری کا ایک بہت معمولی سا اسٹوڈنٹ ہوں, کہ آپ کی شناخت دو طریقوں سے ہوتی تھی. یا تو جب آپ بولتے تھے آپ کے ڈائلیکٹ سے پتا چل جاتا تھا کہ یہ یہودی ہے, یہ پڑھا لکھا ہے, یہ عبرانی بولے گا یا آرامی بولے گا یا یونانی بولے گا. ایک تو آپ کا ڈائلیکٹ تھا, بندہ دموا ہے پتہ نہیں ہے. دوسرا اس کے اوپر کپڑے نہیں ہیں, کپڑوں سے پتہ چل جاتا تھا. یہودیوں کا لبادہ فرق ہوتا تھا, اگر آپ اس میں سے کاہن ہیں تو آپ کا لباس فرق ہے, اگر آپ فریسی ہیں تو فریسیوں کا لباس فرق تھا. تو یسوع مسیح نے اس بندے کو شناخت نکال کے صرف اس کو ایک انسان کے طور پہ جو تھا نا اس کے سامنے رکھ دیا, تو کہ بھی اس چیز کو دیکھو. اچھا, اب آپ اس کو اگر تھیولوجیکلی دیکھ لینا تو اس میں یہ بھی بڑا ہے کہ یہ یروشلم جو تھا یہ پہاڑ پہ تھا, تو یہ بہت ہی لوگ جو تھے وہ, اچھا لوگ وہ ہیکل سے اونچا گھر نہیں بناتے تھے. تو یہ اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ بھی یہ پاک جگہ ہے, اور یرو جو ہے یہ سطح سمندر سے بہت نیچے ہے. تو اگر آپ اس کو سمبولیکلی دیکھنا چاہتے ہیں کہ بھی یہ تمثیل جو ہے یہ بہت بڑا لٹریچر ہے, کہ انسان جو ہے وہ خدا کی حضوری سے نا زمین کی طرف آ رہا ہے, وہ زمین پہ آتا ہے, اور یہ ڈاکوؤں کی مار پیٹ, یہ سارے گناہ اور آزمائشیں جو ہے نا وہ اس کو جو ہے وہ جکڑے ہوئے ہیں. تو یہ سمبولیکلی بھی بڑا پاورفل ہے. اور اب جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کاہن آتا ہے, لاوی آتا ہے, اور اینڈ پہ پھر جو ہے وہ نیک سامری آ جاتا ہے. تو کاہن جو ہے وہ ریپریزنٹ کر رہا ہے موزائک لا کو, جو موسوی لا ہے. نہ وہ بچا سکتا ہے اور نہ بھی پروفٹ بچا سکتی ہیں. لاوی جو ہے نا یہ پروفٹس کی نمائندگی کر رہے ہیں. نہ تو موسوی شریعت بچا سکتی ہے, نہ ہی پروفٹس بچا سکتے ہیں. آپ کو بچا صرف گڈ سمیرٹن ہی سکتا ہے. تو بہت ہی ڈیٹیل میں جو ہے نا یہ میسجز میں چھوٹی چھوٹی باریکیاں ہیں اور بہت زیادہ ہیں. یہودی کہتے تھے کہ ہمارا پڑوسی صرف وہی ہے جو دوسرا یہودی جو ہے جس سے ہمارے سے تعلق واسطہ ہے. یونانی کہتے تھے کہ نہیں, جو بندہ آپ کے ساتھ رہتا ہے وہ ہمارا یہودی ہے. یسوع مسیح اس کو ایک اور لیول پہ لے کے جا رہے ہیں کہ جو تمہارا مذہب کا بندہ ہے صرف وہی پڑوسی نہیں, جو تمہارے پڑوس میں رہتا ہے وہی پڑوسی نہیں, جو بندہ ان نون ہے
वो भी पड़ोसी हो सकता है, इवन के दुश्मन भी पड़ोसी हो सकता है। और गुड समैरिटन की तमसील ने साबित किया इस चीज को दुनिया में। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि जी ये हवाई से ही बातें हैं, ये प्रैक्टिकली इसको हो नहीं सकता। यहाँ पे बहुत सारे मैंने हॉस्पिटल्स ऐसे देखे हैं, बल्कि इनफैक्ट कि जब मैं यहाँ पे आया था तो मुझे कुछ लीगल पेपर वर्क करना था, तो कैथोलिक चैरिटीज एक इदारा है, तो मैं वहां पे चला गया। तो मैंने वहां पे देखा कि जाके तो वो सोमालिया से एक मुसलमान आदमी था जो कैथोलिक चैरिटी में डायरेक्टर था। तो ये है इंसानियत, कि आपको पता चलता है कि यार ये कोई भी मजहब हो, कोई भी जगह हो, तो आप इंसानों को जो है ना वो अहमियत देते हैं। गुड समैरिटन बताती है, इसका मैसेज ये है कि रहम की कोई हद नहीं है। यसुम मसीह ने ये बता दिया कि मोहब्बत की और रहम की कोई हद नहीं। पड़ोसी कोई भी हो सकता है, वो खा आप उसको दुश्मनी क्यों ना समझते हो। जी बिल्कुल, इस ये जो आपने मैसेज इसका दिया है इस पैराबल का, कि मोहब्बत और रहम की कोई हद नहीं, बेकरां है। ये जज्बे जो हैं ये बिल्कुल बेकरां है। खुदा और उनका उनका रहम जो है वो भी इंसान के ऊपर बिल्कुल, उसकी भी कोई हद नहीं। वो कहता है 7 के 70 बार माफ कर, और वे भी के आफ्टर 70 जो है उसके बाद भी माफ करने का है वो चीजें। सो खैर, बहुत वाकई बहुत ये इसके पाकलाम में बहुत डेप्थ है, और खास तौर पे आज हमने सिर्फ एक पैराबल को हम अपने आज उस पर डिस्कशन हो रही है। और अच्छा, अब हम प्रोग्राम को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। लूकाई अदब तमसील जो है नए अहदनामा में, वो तो खुदा यसुह मसीह की बयान की हुई तमसीलें हैं, उन्होंने फरमाया है। लेकिन ये लूकाई अदब जो आज एक आपने एक नई टर्म के हवाले से हम इसको देख रहे हैं, इसलिए कि इस प्रोग्राम का जो मिजाज है वो एक फिक्री और एक अदबी नशिस्त के हवाले से है, तो हम इस चीज को देख रहे हैं। सो आपने बताया कि लूकाई अदब, और फिर दूसरी बात कि लूका जो था, लूका रसूल जो थे वो बाय प्रोफेशन फिजिशियन थे। और ये जो मैं क्वेश्चन करने लगा हूं मैं, इसमें हम ये देखते हैं कि इस तमसील के अंदर एक और एक छोटा सा पॉइंट है कि एक जख्मी के जख्मों को तेल और मैज से धो। ये जो पॉइंट है, इस तरीका इलाज की क्या मुआशी और तिब्बी अहमियत और अफादियत क्या हो सकती है, इसके बारे में मैं आसिम खन्ना साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस पे जरा रोशनी डालें। कि एक फिजिशियन होते हुए लाजमी बात है कि उसने तिब की बातें करनी थी, मेडिकल की जो ट्रीटमेंट की बातें करनी थी। तो इसमें हम इसको मजीद कैसे सीख सकते हैं इस हवाले से? हाँ जी, लूका ने मोस्टली जो मौज़े और वो लिखे हैं ना, वो सारे मेडिकल रिलेटेड हैं, तो उसके प्रोफेशन की वजह से। अच्छा, अब आप और डॉक्टर मिल्टन का बायोलॉजी से तल्लुक है, मैं तो जाहिल हूँ इस मामले में बहुत बड़ा। तो ये लेकिन जितना मुझे इल्म में है कि जो ऑयल और जो मैक की ट्रीटमेंट थी, ये अपने ज़माने की एक एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट थी, फाइनेंशियल हवाले से देख लें। और जो बंदा आप उसको कैरी कर रहा है, इसका मतलब है कि भी वो गरीब आदमी नहीं है। एक तो चीज़ ये हो गई। दूसरा ये कि मै से जब जख्म को धोया जाता था तो वो इन्फेक्शन को कम करता था। आज भी लोग जब वो स्पिरिट को यूज़ करते हैं ना, तो उसका मेन मकसद ये होता है कि इन्फेक्शन को कम किया जाए। तो उसने उसके जख्मों पे मै पहले लगाई ताकि इन्फेक्शन जो है वो कम हो जाए, और बाद में फिर जो है जो ऑयल की ट्रीटमेंट है, ये सूदिंग के लिए होता है कि आपकी जो पेन है उसको जो है वो स्किन पे जो है और अंदर हो रही है उसको कम किया जाए। बहुत सारे ये अफ्रीकी ममालिक में जब लोग जाते हैं, या मैं भी यहाँ पे, चूंकि मुझे सांपों का शौक है तो मैं बाजू का जंगलों में जाता हूँ, तो जो ऑयल है वो हम साथ रखते हैं, क्योंकि जब मच्छर काटते हैं ना या कोई भी, तो वो फिर उसकी वो जो मुझे अब जलन जो है, जलन उसको कम करने के लिए भी वो यूज होता है। तो एक तो ये एक एंटीसेप्टिक था, और दूसरा ये था कि उसने उसको सूदिंग के लिए इस्तेमाल किया। जी जी, जबरदस्त है। मैं एक अपने बचपन की बात मैं शेयर करना चाहूंगा कि खास तौर पे गुड समैरिटन के हवाले से इसको टेबलो के जरिए पेश करना बड़ा आसान था। जैसा कि हिस्टोरिकली तो आपने बताया कि जो यरूशलेम जो है वो काफी बुलंदी के ऊपर है, और वो यानी कि जो विक्टिम था वो नीचे आ रहा था, यरू की तरफ आ रहा था। तो हम उसको बिल्कुल एक ही स्टेज के ऊपर उसको हम वो परफॉर्म कर लेते थे इजीली। तो संडे स्कूल में
یہ بچوں کو سکھانے کے لیے بجائے یہ کہ ان کو بائی اسپیچ ان کو سکھایا جائے، ان کو ہم ایسے بھی سکھاتے تھے کہ ایک ٹیبلو کر کے تو یہ ایک میسج دیا جاتا تھا. تو خیر بڑا اچھا ہے. وہ بایولوجی ڈاکٹر ملٹن نے بھی بایو پڑھی ہے اور میں نے بھی بایو پڑھی. خیر یہ تو بڑا اچھی بات ہے. اور آج اس پروگرام کے حوالے سے بھی یقیناً دوسروں نے بھی سیکھا ہوگا. عام سی ایک پریکٹس ہے کہ یہ جو میں تو نہیں، ہم تو ابھی اسپرٹ استعمال کر لیتے ہیں یا کچھ اور چیزیں ایز اے اینٹی سیپٹک ہو گئی، اور جو سودنگ افیکٹ کے لیے پھر ہم آئل کا استعمال کرتے ہیں. تو واقعی وہ جو بندہ تھا زخمی تھا اور اس کی جو ٹریٹمنٹ کی ہے سامری نے، تو جس کو ہم نے پھر میلٹن کہا، تو اس نے بڑے اچھے طریقے سے اس وقت جو چیزیں اویلیبل تھیں، اور جب وہ ٹریول کر رہا تھا تو لازمی بات ہے کہ وہ ایز اے فرسٹ ایڈ اس نے یہ چیزیں اپنے ساتھ رکھی ہوں گی. تو اب پروگرام کے ہم اس حصے تک پہنچ چکے ہیں. میں نہایت احترام سے جناب جاوید آفتاب صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ آج کے پروگرام کے حوالے سے اور خاص طور پہ ابھی تک جو ہم نے ساری بات چیت کی ہے، جو ڈسکشن ہوا ہے، اس پہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی جناب جاوید آفتاب صاحب. جی پروفیسر صاحب بہت شکریہ. میں اپنی بات عاصم کھنہ کی بات سے شروع کرتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح باتیں زمین کی کرتا تھا لیکن بھید آسمانوں کے کھولتا تھا. واہ آمین. واہ کیا بات ہے. بہت جب ایک ایسی شخصیت جو ہمارے ساتھ رہ رہی ہے لیکن اس کی آنکھیں کہیں اور کھلی ہوئی ہیں، وہ کچھ اور دیکھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جو اس کے ساتھ ہیں وہ بھی اسے دیکھیں، لیکن ظاہر ان کی نظر محدود ہے، وہ وہاں تک دیکھ ہی نہیں پاتے. اور یہ تو میں شاگردوں کی بات کر رہا ہوں، اور پھر جو اور عام لوگ تھے وہ تو اس سے بہت دور تھے. اس لیے انہیں لگا کہ یہ شخص ہم میں سے الگ ہے، بالکل اسی طرح کہ جیسے ایک آنکھ آپ کا مائک میوٹ ہو گیا. جی جی جاوید بھائی آپ کا مائک مائک میوٹ ہو گیا. مائک کھولیں اپنا مائک کھولیں. وہ کمپیوٹر پہ آن کر لیں. بند ہو گیا آپ کا مائک. ٹھیک ہے اب ٹھیک ہے. جی اچھا، انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے جو ہمارے ذہن سے بھی اوپر ہے اور ہماری سوچ سے بھی آگے کی ہیں. تو اس لیے آپ نے دیکھا کہ جو اس کے ارد گرد کے لوگ تھے جو اسے سمجھ پا نہیں رہے تھے، اس کے خلاف ہو گئے، اور جب خلاف ہوئے تو پھر وہ اسے سولی تک لے کے چلے گئے. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ مسیحیت کا جو اصل آغاز ہوتا ہے وہ سلیب سے ہوتا ہے، کہ جب اسے لٹکا دیتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ معاملہ ختم ہو گیا ہے، لیکن انہیں سمجھ نہیں تھی کہ وہ جسے لٹکا رہے ہیں سولی پر وہ تاریخ کے درمیان آ کے کھڑا ہو گیا ہے، اور یہ وہ تاریخ ہے جو قبل از مسیح اور بعد از مسیح ہے. اب بہت وہ دو زمانوں کے درمیان کھڑا ہے اور وہ ایک زمانے کو اب ٹیچ نہیں کر رہا. اس کا میسج اب ایک زمانے کے لیے نہیں، اب اس کا آنے والے زمانے کے لیے بھی اور گزرے ہوئے زمانے کے لیے بھی میسج ہے. اس لیے ہم جو بائبل کے اثرات دیکھتے ہیں نا، وہ صرف یہ نہیں ہے کہ اس زمانے پر ہے، بلکہ آنے والے زمانوں پر بھی اس کے اثرات رہیں گے اور کوئی اس سے نکل نہیں سکتا. اب یہ جو تمثیلوں والی عاصم صاحب بات کر رہے تھے، کیا زبردست انہوں نے اس کی تشریح کی. اس کے سحر سے کوئی نکل ہی نہیں سکتا. اس کے اثر سے میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے ہاں شیخ سعدی اور رومی کی جو حکایات ہیں بہت مشہور ہیں اور ان کو لوگ بہت پڑھتے ہیں، ان سے سیکھتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ جو اس کی جو جڑ ہے وہی یسوع کی تمثیلیں تھیں، جس سے انہوں نے پھر آگے سفر شروع کیا، اور بلکہ پاکستان میں نہیں، پوری دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ اس حوالے سے کام کر رہے ہیں ان کو جو پانی مل رہا ہے وہ اسی چشمے سے مل رہا ہے جو یسوع کے بدن سے بہہ رہا ہے، اور اسی میں وہ اپنی تمثیلیں کہہ رہے ہیں، اور کوئی تمثیل بھی اس سے باہر نہیں. اب ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک تمثیل ہے کہ اگر کوئی تیرے ایک گال پر تماچا مارے
जी बहुत शुक्रिया जनाब जावेद आफ्ताब साहिब, आपने बड़े मुख्तसर और ये बहुत बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी पते की बात कि वो रहता ज़मीन पे था लेकिन बात तो वो आसमान की करता था, तब्दील हो जानी चाहिए। बिकॉज ही वॉज ए हेवनली पर्सनैलिटी। और ख़ास तौर पे हमारे लिए, इंसानों के लिए और पिसे हुए इंसानों के लिए वो यहाँ पे आया। और फिर वो सारे वाक़यात को हम याद करते हैं कि वो कितने आजिज़ था, तो वो चरनी में पैदा हुआ एक ऐसे मुकाम पे जहाँ सहूलतें नहीं थी, फैसिलिटीज़ नहीं थी। और फिर हम उसकी मौत तक आते हैं कि किस तरीके से उसने जुल्म और सितम और बहुत उस पर तशद्दुद किया गया। सो ये सारी बातें सीखने की हैं और हमारे ईमान को बहुत बढ़ोतरी देती हैं। तो इस वक्त हम अपने प्रोग्राम को बाइबल और अदब के हवाले से, जो आज प्रोग्राम है, जो कि ख़ास तौर पे हमने असनाफ़ अदब में से पैराबल्स को आज हमने लिया है, इस टॉपिक को लिया है और इसके ऊपर बातचीत हो रही है। आसिम खन्ना साहब ने बहुत खूबसूरती के साथ बहुत सारी चीज़ों को जो कि कंसील्ड थी उनको रिवील किया है, और जिससे शुरकाए नशिस्त हमने भी सीखा है। और लाजमी बात है कि जो व्यूअर्स हैं जो इस वक्त हमारे साथ हैं फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब पे, वो इस चीज़ को सीख रहे हैं। और जब इसको हम दोबारा से रिप्ले करेंगे और यूट्यूब पे अवेलेबल होगी ये रिकॉर्डिंग, तो सकवा और समवा के यूट्यूब चैनल से व्यूअर्स जो हैं वो इसको देखेंगे और देखते रहेंगे, और ये एक सिलसिला जो है ये मसलसल ये चलता रहेगा। तो मैं जनाब आसिम खन्ना साहब की तरफ आऊँगा और इनसे चंद एक इसी पैराबल के हवाले से कि शाफी अक़दस खुदावंद यसु मसीह ने इस तमसील को बयान करने के बाद अपने शागिर्दों से सवाल किया कि तुम्हारी दानिस्त में उसका पड़ोसी कौन ठहरा। मसीह यसु के इस सवाल की क्या अहमियत है? और फिर मसीह कायनात ने फरमाया, जा तू भी ऐसा ही कर। इन छोटे छोटे बयानात में क्या बारीकियां हैं? कौन सी ऐसी गहरी बातें हैं जिन पर हमें मसीही ईमानदार होते हुए इन चीज़ों पे गौर करना चाहिए? जनाब आसिम खन्ना साहब। देखें, वो अभी हम बार बार उसी बात पे आ रहे हैं कि यसु मसीह मास्टर टीचर हैं। 2000 सालों से इन ये जो तमासील हैं, इन्होंने, अंग्रेजी में लफ्ज यूज हुआ है कैप्टिवेट करके रखा है। वैसे तो उसका मतलब होता है गुलाम बनाना, तो ये वो नेगेटिव सेंस में नहीं है, ये मोहब्बत की जंजीरों में जकड़ के रखा हुआ है, इल्म की जंजीरों में जकड़ के रखा हुआ है। ये सूरत-ए-हाल बनी है। अच्छा, अब जैसे मैंने पहले जिक्र किया था कि ये सोक्रेटिक डायलॉग के स्टाइल में लिखी गई है, तो सारी वो तमसील सुनाने के बाद यसु मसीह उसके कहते हैं कि तेरी दानिस्त में वकील से कहते हैं कि भी तेरी दानिस्त में उसका पड़ोसी कौन था। तो फिर उसने बताया। अच्छा, यहाँ पे आपने कहा था इसमें बारीकी क्या है, अभी यसु मसीह ने बता भी दिया कि वो एक सामरी उधर से गुजरा, ठीक है, लेकिन ये पढ़ा लिखा वकील है, ये नाम नहीं लेना चाहता सामरी का नाम। इतनी बड़ी टीचिंग के बाद भी वो सामरी का नाम मुंह पे नहीं लाना चाहता। लंबा फिक्रा बोलता है वो जिसने उसकी मदद की, अभी भी वो सामरी का नाम नहीं लाना चाहता। अच्छा, लेकिन यसु मसीह फिर भी उससे मोहब्बत से बात करते हैं। वो कहते हैं जा तू भी ऐसा कर। अच्छा, ये जो फिक्र है ना, जा तू भी ऐसा कर, इसमें बड़ी गहराई है। उसका क्वेश्चन ये था कि मेरा पड़ोसी कौन है। स्टोरी के बाद यसु मसीह उसको ले गए हैं उस पॉइंट पे कि जहां पे एक आदमी उस नामालूम शख्स की मदद करता है। पड़ोसी की डेफिनेशन भी क्लियर होगी कि हाँ भाई उसने कर दिया, जा तू भी ऐसा ही कर। उन्होंने कहा कि ये ना ढूंढ के तेरा पड़ोसी कौन है, बल्कि तू भी ऐसा ही कर, तू किसी का पड़ोसी बन। ये फिक्रा जो है ना, ये इल्मी और अदबी फिक्रा है कि ये ना देख ढूंढ के तेरा पड़ोसी कौन है, बल्कि तू जा, तू भी किसी का पड़ोसी बन जा। क्योंकि गुड समैरिटन जो है ना वो सामने आता है पड़ोसी के तौर पे। तो अच्छा, इसमें आगे एक और बड़ी खूबसूरत बात है कि वो कहता है कि अगले दिन उठ के उसने 2 दिनार जो है ना वो सराय के मालिक को दिए। अच्छा, अब ये देखें, इस बंदे ने रात भी उधर ही बिता दी है, ये उसको छोड़ के नहीं गया। अगले दिन उठ के दिनार देने का मतलब ये है कि उसने रात भी उसी के साथ ही गुजारी कि नहीं भाई मैं इस जख्मी को छोड़ के नहीं जा रहा। तो उसने अपना टाइम जो है
وہ اس کے ساتھ سپینڈ کیا ہے. تو ابھی اگر آپ سمبولیکلی دیکھ لیں کہ انسان خدا کی حضوری سے زمین پہ آیا, چور ڈاکو آزمائشیں تھیں, نبی آئے, کاہن سوری موسوی شریعت آئی, ٹھیک ہے, لاوی آئے, نبی آئے, لیکن کوئی انسان کو بچا نہیں سکا. اینڈ پہ پھر گڈ سمیرٹن ہی آیا ہے, جس نے میں جو ہے وہ سمبلائز کرتی ہے یسوع مسیح کے بلڈ کو. اور جو آئل ہے یہ گتسمنی میں جب یسوع مسیح کا پسینہ نکلتا ہے نا, یہ اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے کہ اس نے اپنا خون پسینہ بہا کے تو انسان کو بچا لیا ہے, تو ہیومن کائنڈ کو بچا لیا ہے. ایک یہ ہے جو جیم بھائی مجھ سے بہتر جانتے ہیں یہ چیز, جو 15th سینچری کے کیتھیڈرلز بنے ہوئے ہیں یورپ میں, اس میں گڈ سمیرٹن کی تصویریں جو ہیں وہ اس طرح بنائی گئی تھی کہ لوگوں کو پتا چلے کہ انسان یروشلم سب سے اونچی جگہ خدا کی حضوری, یرو سب سے نیچی جگہ زمین پہ آیا, تو اس طرح وہ مشکلات وغیرہ. اچھا اینڈ پہ جو ہے وہ, میں پاسٹر تو نہیں ہوں, میں ہسٹری کا عام سا اسٹوڈنٹ ہوں, تو یہ یسوع مسیح پھر اس کو کہتے ہیں کہ سرائے کے مالک کو کہ بھی اور پیسے چاہیے ہوئے تو میں آ کے اور دوں گا. یعنی کہ یہ جو سرائے کا مالک ہے یہ چرچ لیڈرز ہیں. بھی یہ زخم کھایا ہوا بندہ جو ہے, جب وہ یسوع مسیح نے ذمہ داری دے دی چرچ لیڈرز کو کہ ہاں بھئی یہ ابھی اور لوگ بھی آنے ہیں, اس طرح زخم کھا کے آئیں گے, تو تم لوگ ان کی کیئر کرو. سرائے کے مالک جو ہیں وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں جو سرونٹس ہیں. اور میں جب دوسری بار آؤں گا کہ سیکنڈ کمنگ, جب میری دوسری آمد ہوگی میں آؤں گا تو تمہیں ریوارڈ دوں گا. تو لوک نے, اچھا میں یہ بتا دوں کہ وہ اس طرح صرف میڈیکل سائنس نہیں پڑھتے تھے اس زمانے میں. اس زمانے میں ڈاکٹر جو ہوتے تھے وہ میتھس بھی پڑھتے تھے, ادب بھی پڑھتے تھے. اگر آپ پرانے وہ جو ہیومن باڈی کا جو انہوں نے پکچرز بنائی ہوتی ہے, تو اگر آپ دیکھیں کہ جو یہ فارسی حکیم ہوتے تھے انہوں نے ساتھ شاعری بھی لکھی ہوتی تھی اس کے ساتھ, تو بڑا اس کو ایکسپلین کیا ہوا تھا. تو لوکا جو تھا وہ میڈیکل پروفیشن میں ہونے کے ساتھ ساتھ وہ علم و ادب کا جو تھا وہ ماہر تھا. تو اس نے یہ تمثیل جو ہے یہ کمال ہی کر دیا ہے. پروگرام کی مختصر ہونے کی وجہ, ٹائم کی وجہ سے میں اور باتیں نہیں کروں گا, لیکن یہ ایک پیس آف لٹریچر ہے. اور لوکائی ادب اس کو کہہ دینا جو ہے نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑی چیز ہے. جی بہت شکریہ جناب آصم مقصود کھنہ صاحب. یعنی کہ ہر ایک سوال کے اوپر آپ کا شکریہ ادا اس لیے کرنا پڑتا ہے کہ بہت ساری نئی چیزیں جو ہے نا وہ سیکھنے کا آج موقع ملا ہے. بہت ساری نئی ٹرمز جو ہیں, بہت ساری نئی جو اصطلاحات جو ہیں وہ بھی آج یعنی اس پیرابل کے حوالے سے ہم نے سیکھی ہیں. ملٹن صاحب نے, ڈاکٹر ملٹن نے بہت اچھی باتیں کی, آفتاب صاحب نے بہت اچھا یعنی کہ اس میں ایڈیشن کیا ان چیزوں میں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے واقعی میں سمجھتا ہوں کہ آج کی جو ہماری جو ایک یہ جو نشست ہے بائبل اور ادب کے حوالے سے اور پیرابل کو لے کر, اور خاص طور پہ گڈ سمیرٹن اور نیک سامری کی جو تمثیل ہے اس کو لے کر, آج یقیناً ایک میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو وقت اچھا گزر جائے اور دانشوروں کی صحبت میں گزر جائے وہ سب سے قیمتی وقت ہے, اور اس کا ہمارے لیے فائدہ ہوتا ہے, ہمارے فہم میں, ہمارے حکمت میں اس چیز کا اضافہ ہوتا ہے. تو ہمارا پروگرام تقریباً ابھی اختتام پہ ہے, اور میں بہت مشکور ہوں جناب جاوید صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے. جی میں بالکل اینڈ میں کہوں گا کہ آپ آج کے سارے پروگرام کو اپنے within 1 minute I would say ذرا مختصر طور پہ ہم اس کو کریں. میں ایکچولی اس لیے ابھی آن دا یعنی کہ ریکارڈ والی بات ہے, اس لیے کہ 11 بجے پھر ہماری جو ہے نا لوڈ شیڈنگ شروع ہو جائے گی 1.5 گھنٹے کی. بس ایک مختصر چھوٹی سی بات کرنی. جی اس کے بعد شور صدر صاحب نے بات کرنی. جی وہ مختصر بات یہ کہ وہاں سے ڈفرنٹ کردار گزرتے ہیں اس زخمی شخص کے پاس سے. ایک وہ تاجر ہوتا ہے جس کو ہوتا ہے کہ میں نے اپنا جا کے بزنس کرنا ہے. پھر ایک وہ ایک مذہبی شخصیت ہوتا ہے, اسے ہوتا ہے کہ میں نے جا کے اپنی عبادت کروانی ہے. اچھا یسوع اس میں یہ بھی میسج دے رہا ہے کہ جو انسانی زندگی ہے نا وہ بزنس سے اور عبادت سے بھی اوپر ہے. آپ اس کی جان بچاؤ. آپ اگر انسان کی زندگی نہیں بچا رہے تو آپ کا بزنس اور آپ کی عبادت
آپ کو خدا کی نظر میں مقبول نہیں کر سکتی. تو اس میں جو ایک چھپا ہوا ایک بڑا میسج ہے وہ یہ بھی ہے. ویسے تو آسم صاحب نے ایسا کمال, میں بہت میرے لیے سرپرائز ہے, انہوں نے ایسی گفتگو کی کہ مجھے بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملا ہے. لیکن ایک یہ بھی پوائنٹ ہے کہ یہ جو کردار ہیں ان کو بھی یہ سنیں, ان کے بھی کپڑے اتار دیے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو. بہت خوبصورت فکرہ بولا. کیا کہیں, کیا بات ہے, زبردست فکرہ بولا. جی آخری کلمات میں ریکویسٹ کروں گا ڈاکٹر ملٹن ممتاز سے, اگر آپ جی مختصر طور پہ. سر یہ جو چند آیات مبارکہ ہیں پریزیڈنٹ آف انڈیا, اس نے خاص طور پر ایک کرسمس پر سامری کی نیک سامری کی تمثیل کو رپیٹ کیا تھا, اور اس نے کہا تھا کہ جیسے انجیل مقدس میں یہ ایک تمثیل بتائی گئی ہے, یہ کہانی ایک بتائی گئی ہے, کتھا ایک بتائی گئی ہے, اسی طور سے ہم سب کو کرنا چاہیے. اس کا امپیکٹ یہ آل اوور دا ورلڈ ہے. آئی ایگری ود آسم صاحب کہ یہ زمانوں تک آگے چلتا رہے گا اور نہ ختم ہونے والا اثرات بائبل مقدس کے اس دنیا پر رہے گا. تھینک یو ویری مچ. جی بہت شکریہ, مجھے بہت خوشی ہے کہ بڑے محدود وقت میں ہم نے بہت ساری چیزوں کو کور کرنے کی کوشش کی ہے, اور ہمارے مہمانوں کے لیے بھی میں ان کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنا وقت نکالا. جیسے کہ حالات آج پاکستان میں چل رہے ہیں, میں پولیٹیکل نہیں بلکہ وہ جو دوسرے حالات ہمارے سراؤنڈنگ والے چل رہے ہیں, جس میں بہت ساری, خاص طور پہ آج اس حوالے سے بڑا مشکل لگ رہا تھا کہ کمٹمنٹ کر لیا, اس کو ہم کیسے کریں گے. اس لیے میں نے غوری صاحب کو ریکویسٹ کی کہ اس کو 1 گھنٹہ تھوڑا سا ڈیلے کیا جائے. تو اب ہم بالکل پروگرام کے آخر میں ہیں. میں اپنے پروگرام سے ان کے اس حصے میں جناب جیمفے غوری صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اپنا صدارتی جو کلمات ہیں یا جو خطبہ ہے وہ پیش کریں. جناب جیمفے غوری صاحب. شکریہ پروفیسر عامر زرین برق. یہ آج مجھے پہلی دفعہ معلوم ہوا کہ آپ کا تخلص جو ہے وہ برق ہے. بہت شکریہ. مجھے فخر ہے کہ ساکوا اور سموا ایسوسی ایشن کے پاس اس وقت بہترین ٹیلنٹ ہے جو علم و ادب کی دنیا میں نمبر 1 ہے. پروفیسر صاحب کسی بھی قسم کے پروگرام کو انتہائی خوبصورتی اور مہارت سے ماڈریٹ کرنے کی خوبی اور صلاحیت رکھتے ہیں. آسم کھنہ کی دانش مندی اور دنیا علم و ادب کا مطالعہ اور اس پر گہری نظر قابل قدر ہے. آفتاب جاوید تو ہیں ہی گیان دیان کے مالک, بہت عمدہ انسان اور شخصیت ہے. ان کے ساتھ ڈاکٹر ملٹن ممتاز نہایت ملنسار اور علم و ادب سے گہرا لگاؤ رکھنے والی شخصیت ہے. آج کے پروگرام میں میں ایک چھوٹا سا یا حقیر سا طالب علم کی حیثیت سے بیٹھا ہوا تھا اور بہت کچھ سیکھا اور بہت سی چیزیں مجھ پر منکشف ہوئیں جو کسی چرچ کے التار پہ مجھے نہیں ملی. بہت عمدہ باتیں آپ سب دانشوروں نے کی جو علم و ادب کے علاوہ بائبل پر گہری نظر رکھتے ہیں. اس کی اسٹڈی ہے آپ کی اور گہرا مطالعہ ہے. دراصل بائبل مسیحوں کی مذہبی کتب کا مقدس مجموعہ ہے. یہ مجموعہ صحاف مختلف مقامات پر مختلف اوقات میں مختلف مصنفین نے تحریر کیا اور اس کو ہم خدائی الہام بھی کہتے ہیں اور انسان اور خدا کے درمیان ایک مقدس رابطہ اور رشتے کا راستہ بھی سمجھتے ہیں.
बाइबल का अब तक 1000 से ज्यादा जबानों में तर्जमा हो चुका है और ये मैंने जब जहां तक देखा है ये दुनिया में सबसे ज्यादा शाया होने वाली किताब है। अब देखें कि अदब क्या है। हमारा आज का मौजू था बाइबल और अदब, में से नेक सामरी की तमसील हमारे सामने थी, जिसका खन्ना साहब ने तो बहुत ही उम्दा तरीके से बयान किया। बहुत सी बातें जो मुझे पहले नहीं थी मालूम, हालांकि मैं मसीही पैदा हुआ हूं और चर्च में बहुत से लेक्चर सुने हैं, लेकिन ऐसी बातें जो गहराई में होती हैं, जिनसे एक इंसान के ईमान को मजबूती मिलती है, वो पहले मेरी नजर से मैंने नहीं कहीं से सुने। ये और इसके बाद अदब क्या है? अदब तो आर्ट की एक शाख है और अदब की मुख्तसरन तारीफ हम यूं कर सकते हैं कि एक ऐसी तहरीर, ऐसी बात, ऐसा लेक्चर जो सामने बैठे हुए को मुतासर करे और उसे खूबसूरत लगे और उस पे वो बिला तहम्मुल अमल करने की कोशिश करे। मतलब मुख्तलिफ लोगों ने अदब की तारीफ इसी तरह की है, खास तौर पे कि वो तमाम इल्म जो कुतुब की शक्ल में हम तक पहुंचा है, वो उसको हम अदब कह सकते हैं। इसी तरह बाइबल हमारे ईमान का अदब है। ये साइंसी मुशाहिदे या तारीखी मुजाहिरे का नहीं है। इसमें बाइबल आप देखें, उसमें हिकमत की कुतब है, जिनमें यूब है और अमाल है और शायरी की कुतब है, गज़लियात, और ये बातें तो अगले प्रोग्रामों में होती रहेंगी। जो तमसील है नेक सामरी, मैं उसको समझता हूं कि ये एक मुख्तसर नज्म की शक्ल है। एक तरफ इंसान जब उसको देखता है तो नज्म है, दूसरी तरफ देखता है तो एक मुख्तसर अफसाना है, छोटी सी कहानी है जिससे हम सीखते हैं। यूं हम कह सकते हैं क्योंकि असल बाइबल तो हिब्रू इब्रानी ज़बान में है, उसके मीटर का या उसके वजन का तो हमें नहीं पता। हम तो आज की बात कर रहे हैं कि उर्दू का वजन मीटर फर्क है, अंग्रेजी का थोड़ा फर्क है और इसी तरह दूसरी ज़बानों का अपने अपने उनके दायरों में है। इसलिए मैं कहता हूं कि जो तमसीलें हैं, इसके अलावा अच्छा चरवाहा, होने वाले की तमसील, हकीकी अंगूर की बेल या हक और जिंदगी, ये बहुत शायरी की उम्दा मिसालें हैं। आज तक कोई नज्म, कोई वर्स मैंने इस जैसी लिखी हुई या इसके बराबर नहीं देखी, इसकी मिसालें नहीं मिल सकती। बहुत उम्दा बातें हुई, बहुत आगे चलकर अगले प्रोग्राम में शायरी पे भी बात करेंगे कि बाइबल, जैसे हम कहते हैं कि बाइबल तो हमारा ईमान है और वो ईमानी अदब ही है जिस पे हम हमारा अकीदा है, हम ईमान रखते हैं। तो इसी पे मैं मुख्तसर बात करना चाह रहा था, वो मैंने कर दी। तो अगले प्रोग्राम में करता है खन्ना साहब और प्रोफेसर साहब कि वो कौन सा मौजू इंतखाब करते हैं और कैसे बाइबल और अदब को आगे लेकर इस मौजू को चलते हैं, क्योंकि बहुत से दानिश्वर महज सुनी सुनाई बातें आगे पहुंचा रहे हैं, लेकिन हमारा मकसद जो इस प्रोग्राम के आगाज का था वो यही है कि इल्म, असल तशरीह उसकी, असल उसके मानी
عام لوگوں تک بھی پہنچے. اور بائبل تو ظاہر ہے اس کو کوئی وہ عالمی ہے, وہ انسانوں کے لیے ہے, الہامی ہے, اور میں تو اس کو کہتا ہوں کہ وہ ہمارا الہامی ادب بھی ہے. اسی کے ساتھ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ سب تشریف لائے, اور میں خاص طور پر پروفیسر عامر زرین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بجلی کی بندش کے باوجود انہوں نے کوئی ایسا سیٹ اپ کیا ہے کہ پروگرام بہت دیر سے ہوا, لیکن یہ جن لوگوں تک پہنچے گا ایک بہت بڑا اور بہت عمدہ فیڈ بیک آئے گا. بہت شکریہ. جی جناب جی فیروری صاحب بہت شکریہ. میں اپنے تمام معزز مہمانان گرامی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آج کی شام کے لیے, اس وقت کے لیے جو کہ انہوں نے اسپیئر کیا, اور ایک بڑا اچھی نشست رہی, بڑا کامیاب پروگرام. میں بالکل دلی طور پہ میں بہت اس چیز کے لیے خوش ہوں کہ ہم بالکل اینڈ تک ساری چیزوں کو ہم نے کور کیا ہے, اور آئی ہوپ کہ آنے والے پروگرامز کے اندر بھی جناب جاوید آفتاب صاحب, جناب ڈاکٹر بلٹن صاحب کو جب ہم اجازت دیں ان سے ریکویسٹ کریں گے, اور پروگرام میں شرکت کے لیے تو وہ ضرور وقت نکالیں گے. جناب آسم کھنہ صاحب تو ہم کہیں گے کہ ہی از ان آور پاکٹ, وہ تو جب بھی گھر کی مرغی ان سے وہ تو یعنی کہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ساتھ ہیں جب بھی ہم, اور ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ بھی پروگرام میں کوئی ایسی ہم صنف لیں اور اس کو ورک آؤٹ کریں, اس کے اوپر ریسرچ کریں, اور پھر ہم اس پروگرام کو اچھے طریقے سے پیش کریں. اور لازمی بات ہے کہ ہم جو بھی ایک اچھے طریقے سے تیاری کر کے جو پروگرام کرتے ہیں تو وہ ایک پارٹ آف ہسٹری ہے. اچھی چیز ہوگی تو اس کے جو ثمرات ہوں گے, اس کی جو تاثیر ہوگی, انفلوئنس جو ہوگا اس کا, وہ ایک پازیٹیو اس کی طرف لے کے جائے گا. اور یعنی کہ سب سے یعنی کہ پازیٹیو بات ہی کرنی چاہیے, اچھے طریقے سے, یعنی کہ ایک باوزن بات کی جائے. سو تھینک یو ویری مچ. آپ سب سے اجازت چاہوں گا, اور خاص طور پہ ویورز کے لیے جو ویو کر رہے تھے, اس کو دیکھ رہے تھے فیس بک کے اوپر اور یوٹیوب پہ, ساکھوا اور سموا کے یوٹیوب چینل سے, ان کے لیے بہت شکریہ. جو نہیں دیکھ سکے, جب یہ ریکارڈنگ چلے گی تو ضرور اپنے ویوز سے ہمیں مطلع کریں کہ آپ کو پروگرام کیسا لگا, کیسا تھا, اس میں بہتری کے لیے ہم اور کیا چیزیں کون سے اسٹیپ لے سکتے ہیں. تو بہت شکریہ. ٹیک کیئر. خدا حافظ. خدا حافظ. تھینک یو.